जनाब आगे चलते हैं। अगले शायर हैं राजा मेहदी अली ख़ान। 1915 गुजरांवाला में पैदा हुए, 1966 मुंबई में इंतकाल हुआ। नामवर मज़ाह निगार, शायर और फिल्मी नग़मा निगार। इल्मी और अदबी घराने से ताल्लुक़, सहाफ़त से इब्तदा की, रेडियो से भी मुंसलिक रहे। उनकी बेहतरीन तंज़िया व मज़ाहिया तख्लीक़ात हिंद व पाक के बहुत से रसायल और जरायद में मुसलसल शाये होती रहीं। आज राना कुरैशी साहबा ज़ूम पर हैं नॉर्थ कैरोलिना से। वो उनकी दो नज़में सुनाएंगी, अदीब की महबूबा और दस्तके नीम शब। तशरीफ़ लाइए राना साहबा। तो आप सबकी इजाजत से पेश करती हूँ दस्तके नीम शब। इशरते बीवी है शौहर में फना हो जाना, इशरते बीवी है शौहर में फना हो जाना, ना कि हर बात में शौहर से खफा हो जाना। यक बयक रहमो मुरव्वत का हवा हो जाना, बावर आया हमें बीवी का खुदा हो जाना। पर खुदा को नहीं बंदों पे इतना कंट्रोल, पर खुदा को नहीं बंदों पे इतना कंट्रोल, खटखटाता हूँ बहुत देर से दरवाजा खोल। ऊंची दीवार से कूदा तो सरक जाएगी टांग, ऊंची दीवार से कूदा तो सरक जाएगी टांग, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरी मुमताज ना मांग। और भी फिक्रें हैं बीवी की मोहब्बत के सिवा, और भी फिक्रें हैं बीवी की मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं बीवी की राहत के सिवा। कैसे कर सकता हूँ दिन रात में मजनू का रोल, कैसे कर सकता हूँ दिन रात में मजनू का रोल, खटखटाता हूँ बहुत देर से दरवाजा खोल। आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, खटखटाता ही रहूंगा मैं सहर होने तक। देखें क्या गुजरे खतरे पे गुहर होने तक, देखें क्या गुजरे खतरे पे गुहर होने तक, मैं भी जीता हूँ मोहल्ले को खबर होने तक। आज उतर जाएगा शायद मेरी इज्जत का कौल, खटखटाता हूँ बहुत देर से दरवाजा खोल। अच्छा जाता हूँ मुझे दिल से भुला देना तुम, अच्छा जाता हूँ मुझे दिल से भुला देना तुम, याद भी आऊं तो दो अश्क बहा लेना तुम। मेरी तस्वीर को सीने से लगा लेना तुम, मेरी तस्वीर को सीने से लगा लेना तुम, खत्म राशन हो तो बनिए से मंगा लेना तुम। आज नादिम हूं कि क्यों तुमसे पढ़ाए दो बोल, आज नादिम हूं कि क्यों तुमसे पढ़ाए दो बोल, अब नहीं तुमसे कहूंगा कि दरवाजा खोल। ये थी उनकी दस्तके नीम शब। अब अदीब की महबूबा, तो आप गौर फरमाइएगा इसमें तमाम नाम हैं बहुत शायरों के और अदीबों के, बहुत खूबसूरती से उन्होंने इसमें तरतीब दी है। तुम्हारी उल्फत में हारमोनियम पे मीर की गजलें गा रहा हूँ, तुम्हारी उल्फत में हारमोनियम पे मीर की गजलें गा रहा हूँ, बेहतर इनमें छुपे हैं नश्तर जो सब के सब, 72 इनमें छुपे हैं नश्तर जो सब के सब आजमा रहा हूँ। तुम्हारी उल्फत में हारमोनियम पे मीर की गजलें गा रहा हूँ, 72 इनमें छुपे हैं नश्तर जो सब के सब आजमा रहा हूँ। बहुत दिनों से तुम्हारे जलवे खतीजा मस्तूर हो गए थे, है शुक्र बारी के सामने अपने आज फिर तुमको पा रहा हूँ। लिहाफ अस्मत का ओढ़ कर तुम फसाने मंटो के पढ़ रही हो, पहन के बेदी का गरम कोट आज तुमसे आंखें मिला रहा हूँ। तुम्हारे घर नून मीम राशिद का लेके आया सिफारिशी खत, तुम्हारे घर नून मीम राशिद का लेके आया सिफारिशी खत, मगर ताज्जुब है फिर भी तुमसे नहीं मैं कुछ
फैज पा रहा हूँ। बहुत है सीधी सी बात मेरी, न जाने तुम क्यों नहीं समझती। बहुत है सीधी सी बात मेरी, न जाने तुम क्यों नहीं समझती। कसम खुदा की कलाम गालिब मैं तुमको सुना रहा हूँ। कसम खुदा की कलाम गालिब नहीं मैं तुमको सुना रहा हूँ। तुम्हारी जुल्फे सियाह पे तनकीद किससे लिखवाऊं, तुम ही बोलो। तुम्हारी जुल्फे सियाह पे तनकीद किससे लिखवाऊं, तुम ही बोलो। शरई इबादत बरेलवी को मैं तार देकर बुला रहा हूँ। सॉरी, शरी इबादत बरेलवी को मैं तार देकर बुला रहा हूँ। मैं तुम पे हूँ जान निसार अख्तर, कसम है मुंशी फिदा अली की। मैं तुम पे हूँ जान निसार अख्तर, कसम है मुंशी फिदा अली की। बहुत दिनों से मैं तुम पे साहिर से जो जादू टोने करा रहा हूँ। बहुत दिनों से मैं तुम पे साहिर से जादू टोने करा रहा हूँ। अगर हो तुम हाजरा, तो फिर मुझसे मिलके मसरूर क्यों नहीं हो। अगर हो तुम हाजिरा, तो फिर मुझसे मिलके मसरूर क्यों नहीं हो। तुम्हारे आगे उपिंदर नाथ अश्क बन के आंसू बहा रहा हूँ। हंसी हो जोहरा जमाल हो तुम, मुझे सताकर निहाल हो तुम। हंसी हो जोहरा जमाल हो तुम, मुझे सताकर निहाल हो तुम। तुम्हारी ये जुल्फ हुर्रतुल ऐन को बताने में जा रहा हूँ। मेरी मोहब्बत की दास्तां सुन के रो पड़े जोश मलीसानी। मेरी मोहब्बत की दास्तां सुन के रो पड़े जोश मलीसानी। सुखा के पंखे से उनके आंसू अभी वहां से मैं आ रहा हूँ। पिला दो आंखों से ताकि मुझको कुछ आले अहमद सुरूर आए। पिला दो आंखों से ताकि मुझको कुछ आले अहमद सुरूर आए। बहुत है गम मुझको आशिकी के, पिए बिना डगमगा रहा हूँ। मेरी तबाही पे छाप देंगे नकूश का एक खास नंबर। मेरी तबाही पे छाप देंगे नकूश का एक खास नंबर। तुफैल साहब के पास सारे मसवदे लेके जा रहा हूँ। वजीर आगा पठान हैं, साथ साथ यारों के यार भी हैं। वजीर आगा पठान हैं, साथ साथ यारों के यार भी हैं। पकड़ के वे तुमको पीट देंगे, मैं कल उन्हें साथ ला रहा हूँ। हकीम यूसुफ हसन ने जब मेरी नब्ज देखी तो रो के बोले। हकीम यूसुफ हसन ने जब मेरी नब्ज देखी तो रो के बोले, जिगर है जख्मी तबाह गुर्दे, ये बात तुमसे छुपा रहा हूँ। मलियाबाद आज जा रहा हूँ, मैं जोश लाऊं कि आम लाऊं। मलियाबाद आज जा रहा हूँ, मैं जोश लाऊं कि आम लाऊं। हैं दोनों चीजें वहां की अच्छी, मैं लाऊं क्या तलमला रहा हूँ। जो हुक्म दो वाजिदा तबस्सुम का कुछ तबस्सुम मैं तुमको ला दूं। जो हुक्म दो वाजिदा तबस्सुम का कुछ तबस्सुम मैं तुमको ला दूं। तुम्हारे होंठों पे गम की मौजों को देख कर तलमला रहा हूँ। फसानाए इश्क मुख्तसर है, कसम खुदा की न बोर होना। फसानाए इश्क मुख्तसर है, कसम खुदा की न बोर होना। फिराक गोर खपोरी की गजलें नहीं मैं तुमको सुना रहा हूँ। और आखिरी शेर अर्ज है, मेरी मोहब्बत की दास्तां को गधे की मत सरगुजिश्त समझो। मेरी मोहब्बत की दास्तां को गधे की मत सरगुजिश्त समझो। मैं कृष्ण चंद्र नहीं हूँ जालिम, यकीन तुमको दिला रहा हूँ। शुक्रिया। मैं इस वक्त अपनी अंजुम ज़ीशान साहबा की दरख्वास्त पे उनको बुलाना चाहूँगा। सैयद ज़मीर जाफ़री की को पढ़ेंगी वो। सैयद ज़मीर जाफ़री 1914 जहलम में पैदा हुए। 1999 न्यूयॉर्क में इंतकाल हुआ और तदफीन चक अब्दुल खालिक में हुई। तंज़ मज़ाह के मशहूर शायर, इस्लामिया कॉलेज लाहौर से BA किया। फ़ौज में मेजर के ओहदे से रिटायर हुए। फिर दूसरे गवर्नमेंट अदारों से मुंसलिक रहे। नज़्म व नस्र की मुतादिद किताबों के मुसन्निफ़,
کارزار، من کے تار، ضمیریات، ولایتی زعفران وغیرہ۔ انجم ذیشان صاحبہ پڑھیں گی عورتوں کی اسمبلی۔ آئیے انجم ذیشان صاحب۔ حاضر محفل کو میرا آداب اور سلام۔ تو سعید عظیم جعفری کی یہ نظم ہے عورتوں کی اسمبلی۔ آواز ٹھیک آ رہی ہے نا؟ نہیں آ رہی؟ ابھی ٹھیک ہے؟ پیچھے سے ان کو شاید ابھی ٹھیک آ رہی ہے؟ تو مائکروفون کو تھوڑا نیچے کر، تھوڑا سا نیچے۔ ہاں بس ٹھیک ہے، ہاں ابھی ٹھیک ہے۔ تھوڑا ہی بولیں گی تو آواز آ جائے گی۔ میں شروع کرتی ہوں۔ کہتے ہیں کہ میں جب پڑھ رہی تھی تو مجھے یہ پہلے سمجھ میں نہیں آئی، ارشد صاحب کو پتہ ہے، لیکن پھر میں جب اس کی پریکٹس کرنے لگی تو مجھے سمجھ آیا کہ شاعر جو کہہ رہے ہیں وہ کچھ تو ہڈن ہوتا ہی ہے، لیکن جو چیز مجھے بہت آبویس لگی وہ یہ کہ شاعر کی نظر میں عورت کسی بھی روپ میں ہو، چاہے پروفیشنل ہو، ورکر ہو، ہاؤس وائف ہو، جو سب سے نمایاں چیز ہے وہ یہ کہ وہ بہت خوبصورت اور حسین ہے، جو کہ اس نظم میں مجھے یہ دکھا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ شانوں پہ زرکار آنچل اچھالے، وہ شانوں پہ زرکار آنچل اچھالے، ادھر سے ادھر مست زلفوں کو ڈالے، میاں اور بچے خدا کے حوالے، ہنسی ہاتھ میں نرم فائل سنبھالے، کس انداز سے ناز فرما رہی ہے کہ جیسے چمن میں بہار آ رہی ہے، کہ جیسے چمن میں بہار آ رہی ہے۔ مباحث میں یوں گرم گفتار ہیں سب، مباحث میں یوں گرم گفتار ہیں سب، کہ بس لڑنے مرنے کو تیار ہیں سب، فسوکار ہیں سب، فسوکار ہیں سب، طرح دار ہیں سب، برابر برابر کی سرکار ہیں سب۔ ادھر اصغری بھڑک گئی اکبری سے، ادھر اکبری بھڑک گئی اکبری سے، ادھر اصغری بھڑک گئی اکبری سے، ادھر طفل رونے لگے گیلری سے، اور اسپیچوں میں گوٹے کناری کی باتیں، اسپیچوں میں گوٹے کناری کی باتیں، بہو کی کفایت شعاری کی باتیں، پڑوسن کی پرہیزگاری کی باتیں، غرض ہر بیاہی کنواری کی باتیں۔ رواں ہیں ہجوم تجلی کے دھارے، رواں ہیں ہجوم تجلی کے دھارے، یہ آنچل سمیٹے وہ گیسو سنوارے، اور دمِ گفتگو کوئی جیتے نہ ہارے، دمِ گفتگو کوئی جیتے نہ ہارے، ستاروں سے ٹکرا رہے ہیں ستارے۔ اور بوا کو تو دیکھو نہ گہنا نہ پاتا، بجٹ ہاتھ میں جیسے دھوبن کا کھاتا، با انداز غیظ و غضب بولتی ہیں، با آواز شوز و شغب بولتی ہیں، نہیں بولتی ہیں تو کب بولتی ہیں، یہ جب بولتی ہیں تو سب بولتی ہیں۔ مان اپنے خوابوں میں گم ہو گئی ہیں، ابھی جاگتی تھیں ابھی سو گئی ہیں۔ شکریہ۔ جناب اب باری ہے مشتاق احمد یوسفی، ان کا نام ہی کافی ہے۔ 1923 میں ٹونک راجستھان میں پیدا ہوئے، 2018 کراچی میں انتقال ہوا ہے۔ کسی تعارف کے محتاج نہیں، نام ہی ان کا تعارف ہے۔ پھر بھی علیگ تھے،
ICS آفیسر، بینکنگ کے شعبہ سے تعلق، مسلم کمرشل بینک کے مینیجنگ ڈائریکٹر، یونائٹڈ بینک کے صدر، پاکستان بینکنگ کونسل کے صدر. انہوں نے اردو ادب میں مزاح نگاری کا ایک بہت اعلیٰ معیار قائم کیا اور 5 ادبی شہپارے ہم سب کے لیے ایک عظیم تحفے کے طور پر دے گئے. چراغ تلے زرگزشت، خاتم بدہن وغیرہ. ستارہ امتیاز اور ہلال امتیاز سے نوازے گئے. ان کا یہ ایک جملہ میرا جی چاہ رہا ہے پڑھ دوں، کہ کہتے ہیں کہ لاہور کی بعض گلیاں اتنی تنگ ہیں کہ اگر ایک طرف سے عورت آ رہی ہو اور دوسری طرف سے مرد تو درمیان میں صرف نکاح کی گنجائش پڑ جائے. خیر، مبین خلیل صاحب تشریف لائیے اور خانسامہ پیش کیجیے. ان کی تحریر ہے. السلام علیکم. آداب. تاشی بھائی اور رانا صاحب کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی ماشاءاللہ، اور ہماری بہن مریم تراب بھی آئی کافی عرصے کے بعد. السلام علیکم سب کو. میں جو مشتاق احمد صاحب کے لیے لکھ کے لے کر آیا تھا، ہمارے خالد صاحب نے پڑھ دیا، لہٰذا میں ڈائریکٹ شروع کر دیتا ہوں. اس میں کچھ تلفظ میں اور ادائیگی میں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا. شروع کرتے ہیں. بڑا مبارک ہوتا ہے وہ دن جب کوئی خانسامہ گھر میں آئے، اور اس سے بھی زیادہ مبارک دن وہ ہوتا ہے جب وہ چلا جائے. عام طور سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ بد ذائقہ کھانا پکانے کا ہنر صرف تعلیمی یافتہ بیگمات کو آتا ہے، لیکن ہم اعداد و شمار سے ثابت کر سکتے ہیں کہ پیشہ ور خانسامہ اس فن میں کسی سے پیچھے نہیں. خانساماؤں سے عہد و وفا استوار کرنے اور اسے ہمیشہ کے لیے اپنا غلام بنانے کا ڈھنگ کوئی مرزا عبد الودود بیگ سے سیکھے. یوں تو ان کی صورت ہی ایسی ہے کہ ہر کس و ناقص کا انہیں بے اختیار نصیحت کرنے کو جی چاہتا ہے. لیکن ایک دن ہم نے دیکھا کہ ان کا دیرینہ باورچی بھی ان سے ابے تبے کر کے باتیں کر رہا ہے. ہماری حیرت کی انتہا نہیں رہی، کیونکہ شرفا میں یہ انداز گفتگو محض دوستوں کے ساتھ روا ہے. جوہلا سے ہمیشہ سنجیدہ گفتگو کی جاتی ہے. ہم نے مرزا کی توجہ اس امر کی طرف دلائی تو انہوں نے جواب دیا، میں نے جان بوجھ کر اس کو اتنا منہ زور اور بدتمیز کر دیا ہے کہ اب میرے گھر کے سوا اس کی کہیں اور گزر نہیں ہو سکتی. کچھ دن ہوئے ایک مڈل فیل خانسامہ ملازمت کے لیے آ نکلا اور آتے ہی ہمارا نام اور پیشہ پوچھا. پھر سابق خانساماؤں کے پتے دریافت کیے، نیز یہ کہ آخری خانسامہ نے ملازمت کیوں چھوڑی. باتوں باتوں میں انہوں نے یہ اندیا لینے کی کوشش بھی کی کہ ہفتے میں کتنی دفعہ باہر مدعو ہوتے ہیں اور باورچی خانے میں چینی کے برتنوں کے ٹوٹنے کی آواز سے ہمارے اعصاب اور اخلاق پر کیا اثر مرتب ہوتا ہے. کافی رد وقت کے بعد ہمیں یوں محسوس ہونے لگا کہ جیسے وہ ہم میں وہی خوبیاں تلاش کر رہے ہیں جو ہم ان میں ڈھونڈتے رہے. یہ آنکھ مچولی ختم ہوئی اور کام کے اوقات کا سوال آیا تو ہم نے انہیں کہا، بھائی ہمیں اصولاً محنتی لوگ پسند ہیں. خود بیگم صاحبہ 5 بجے صبح سے لے کر رات 10 بجے تک گھر کے کام کاج میں جٹی رہتی ہیں. کہنے لگا، صاحب ان کی بات چھوڑیے، وہ تو گھر کی مالکن ہیں، میں تو نوکر ہوں. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ وضاحت کر دی کہ برتن نہیں مانجوں گا، جھاڑو نہیں دوں گا، ایسٹرے صاف نہیں کروں گا، میز نہیں لگاؤں گا،
दावतों में हाथ नहीं धुलाऊंगा। हमने घबरा कर पूछा, तो फिर क्या करोगे भाई? तो बोला, ये तो आप बताइए, काम तो आपको लेना है, मैं तो ताबेदार हूँ। जब सब बातें हस्बे मंशा व ज़रूरत हमारी मंशा उनकी तय हो गई, तो हमने डरते डरते कहा, भाई सौदा सुलूक लाने फ़िलहाल कोई और नौकर नहीं, इसलिए ये सौदा भी तुम्हें लाना पड़ेगा, तनख्वाह तय कर लो। फरमाया, जनाब तनख्वाह की फिक्र मत कीजिए, पढ़ा लिखा आदमी हूँ, कम तनख्वाह में भी खुश रहूँगा। हमने कहा, फिर भी? कहने लगा, 75 रुपये माहवार होगी, लेकिन अगर हाँ सौदा भी मुझे ही को लाना पड़ा तो फिर 35 रुपये ठीक है। उसके बाद जो खानसामा आया उसने कहा, मैं चपातियाँ बैठकर पकाऊंगा, मगर बुरादे की अंगीठी पर। चुनाचे लोहे की अंगीठी बनवाई गई। तीसरे के लिए चिकनी मिट्टी का चूल्हा बनवाना पड़ा और चौथा खानसामे के लिए मुतालिबे पर मिट्टी के तेल से जलने वाला चूल्हा खरीदा। और जब पांचवा खानसामा आया, इतने सारे चूल्हे देखकर ही भाग गया। उस जालिम का नाम याद नहीं आ रहा है, अलबत्ता सूरत और कदोखाल याद है। इब्तदाई मुलाजमत से हम देख रहे थे कि वो अपने हाथ का पका हुआ खाना नहीं खाता, बल्कि पाबंदी से मलबारी के होटल में 2 पैसे की चटपटी दाल और 1 आने की तंदूरी रोटी खाता है। आखिर एक दिन हमसे ना रहा गया, हमने ज़रा सख्ती से टोका, घर का खाना क्यों नहीं खाते? तुनक कर बोला, साहब हाथ बेचा है, ज़बान नहीं बेची। उसने नहायत ही मुख्तसर मगर गैर मुबहम अल्फाज में वाज़े कर दिया कि अगर उसे अपने हाथ का पका खाना खाने पर मजबूर किया गया तो वो फ़ौरन इस्तीफ़ा दे देगा। उसके रवैये से हमें भी शुबा होने लगा कि वो वाकई ख़राब खाना पकाता है। गुज़िश्ता साल हमारे हाल पर रहम खाकर एक करम फरमा ने एक तजुर्बाकार खानसामा भेजा जो हर इलाके के खाने पकाना जानता था। हमने कहा, भाई और सारी बातें तो ठीक हैं, लेकिन ये 7 महीनों में 10 मुलाजमतें छोड़ चुके हो, ये क्या बात है? तो कहने लगा, अरे साहब आजकल वफादार मालिक मिलता कहाँ है। उनके बाद जो खानसामा आया उसने एक दावत में, जिसमें कुछ अहबाब और अफसरान बाला भी मौजूद थे, जो खुरमा पकाया उसमें शोरबे का ये आलम था कि नाक पकड़कर गोता लगाएं तो शायद ही कोई बोटी हाथ आ जाए। इक्का दुक्का कहीं नजर आती भी तो इस तरह के साफ छुटती भी नहीं, सामने आती भी नहीं। दौरान ज़ियाफ़त अहबाब ने बकमाल संजीदगी से मशवरा दिया कि रेफ्रिजरेटर ख़रीद लो और रोज़ रोज़ की झिक झिक से निजात मिल जाएगी। एक दिन लजीज खाना पकवा लो, हफ्ता भर ठाठ से खाओ और खिलाओ। क़िस्तों पर रेफ्रिजरेटर ख़रीदने के बाद हमें वाकई बड़ा फ़र्क महसूस हुआ। वो ये कि पहले जो हम बदमज़ा खाना सिर्फ एक ही वक्त खाते थे, अब वो हमें पूरा 1 हफ्ता खाना पड़ता है। शुक्रिया। ये थे मुबीन खलील साहब।